इंशाल्लाह आओ जी क्यों हुआ यार एक करे दो وزن النبي سبقت سيدا نعم تتني كذا بسبا يا دو سيدا كنا लिखो ये دام تيجا ولي كنا دام تيجا ولي كنا टीटीपी نا خلاص دام ايه دبل بي دام تيجا ولي كنا एला دام تيجا ولي كنا अरे ये सवा अच्छा ई ايه دبل بي ال دي اف लो ايه كل مريض دوري دام يبكي كنا आओ जी اوسو بل سبق تليكا دا بيا دو بل كنا सही है دام تيجا ولي كنا नौ خطاط دام تيجا ولي كنا तेरह सौ دي देर دام تيجا ولي كنا دبل او اگر دا تخاري لك انا دا دي دبل او جي دا کو دا منا دلي صحیح لك انا دا سبق كويس كده دا يقولون دا يكلا شو بس كده دا نکار موکو چوبل والا سمسترانا وایو نزدیک ہے राशि पत्थर से उठा हुआ है पत्थर सीधे तरफ से हुआ है गान निकल देखो माया पाक सर जमीन शादबाद पाक जमीन शादबाद ईश्वर हसीन शादबाद किशोर शरीफ शादबाद तो निशान अज़्म अनिशान अर्ज़ पाकिस्तान मरकज़ यकीन शादबाद मरकज़ शिक्षी जो आया तो कोई रो हुआ है कहां जे हुआ है ये दरवाजा बंद कर देते हैं तेरा हमारा जगह पीरियड खुल गया बात दरवाजे दरवाजे जिस तरह वक्त आ गया लेना वक्त आ जाए उधर का पत्थर सब से मीटर है तस्लीम है बस ये बड़े कहने लड़ बोल सकता हमारे मोअज़्ज़ज़ भाइयों क्या हाल है ठीक ठाक है फिर से लेते हैं जो शख्स अपनी जान माल और इज्जत की हिफाजत करते हुए मारा जाए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इससे शहीद करार दिया है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानी जान की हिफाजत